वेलकम बैक व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल लिटरेचर लवर और मैं हूं आपके साथ इंतज़ार हुसैन मथरमा। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जॉन डन की पोएम गुड मॉरो को उर्दू में ओवरव्यू। जॉन डन का आपको पता है कि वो उसने लव पोएम्स लिखी हैं, डिवाइन पोएम्स लिखी हैं। तो ये वाली जो पोएम है ये लव पोएम्स है, लव पोएम्स में से सिलेक्ट की गई है। तो इसमें जो जॉन डन है, जो पोइट है, वो अपनी बिलोवेड के साथ अपनी मोहब्बत को डिस्कस करता है। जॉन डन कहता है अपनी बिलोवेड को मुखातिब करके, अपनी बिलोवेड को सामने रख के एक कहता है कि मोहब्बत करने से पहले हम दोनों कहाँ पे इतना अरसा बिज़ी रहे हैं, हम इतना अरसा कहाँ पे मसरूफ़ रहे हैं। बेसिकली वो ये कहना चाहता है कि मोहब्बत करने से पहले का जो हमारा टाइम पीरियड था उसको हमने वेस्ट किया है, उसको हमने ज़ाया किया है। तो वो एक दुख का एहसास करता है, वो एक गम का इजहार करता है कि हम इतना टाइम हमने क्यों वेस्ट किया है, यानी मोहब्बत करने से पहले हम कहाँ पे थे। तो उसकी बेसिकली ख्वाहिश है कि हमने इतना टाइम जो है वो वेस्ट क्यों किया है, हमें वो टाइम नहीं करना चाहिए था। वो कहता है कि मोहब्बत करने से पहले हम इस तरह नेचर के साथ चिमटे हुए थे, नेचर की चीज़ों के साथ हम इस तरह कनेक्टेड थे, जिस तरह बच्चा दूध पीने के लिए अपनी मदर को चिमटा रहता है, अपनी मदर के साथ कनेक्टेड रहता है, लिंक्ड रहता है। कहते इसी तरह हम इतने बेख्याल होकर नेचर के साथ, नेचर की ब्यूटी के साथ चिमटे हुए थे, जुड़े हुए थे, हम उसके साथ लिंक्ड थे, कनेक्टेड थे। इसके साथ वो ये कहता है कि मोहब्बत आपस में मिलने से पहले, वो कहता है कि हमने ख्यालों में एक दूसरे से ही मोहब्बत की थी। बेसिकली जब भी कोई भी इंसान, उसका एक माइंड सेट होता है, उस माइंड में किसी न किसी चीज़ को कंसीडर करता है, तो वो लड़की के बारे में या लड़की लड़के के बारे में एक आइडियलाइज़ कर रही होती है। ये पॉसिबिलिटी है कि वो आइडियलाइज सीन या वो आइडियलाइज पर्सन उसके सामने नहीं होता, उसको कहीं पे मिला भी नहीं होता। लेकिन जब बाद में उसकी अपने फेवरेट पर्सन के साथ, अपने फेवरेट बंदे के साथ मुलाकात होती है, तो एकदम ऐसा फील होता है कि ये बंदा पहले भी कहीं मिला हुआ है, या ये तो वही बंदा है जिसकी मैं तलाश कर रही थी या तलाश कर रहा था। तो यही सेम बात जॉन डन ने भी पोर्ट्रे की है कि हम मिलने से पहले भी एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, लेकिन वो मोहब्बत, वो लव इमेजिनरी था। हम अपने ख्यालों में हम इमेजिन करके एक दूसरे से मोहब्बत कर रहे थे, लेकिन हम कभी एक दूसरे से मिले नहीं थे। तो बेसिकली ये वही इमेजिनरी मोहब्बत है, यानी मिले नहीं थे लेकिन एक माइंड सेट बनाया हुआ था, एक माइंड में सोचा हुआ था कि ऐसा पर्सन होगा या ऐसे पर्सन से मुझे मोहब्बत है या वो उसकी तलाश है। जॉन डन कहता है नेक्स्ट कि अगर जवानी में जब हम आपस में एक दूसरे से नहीं मिले थे तो उस टाइम मुझे बहुत सी लड़कियों ने सम टाइम अट्रैक्ट किया होगा। तो वो कहता है वो जो अट्रैक्शन पॉइंट था, जब उन लड़कियों ने मुझे अट्रैक्ट किया था, तो वो कहता है कि वो अट्रैक्शन, जितनी आपके साथ अट्रैक्शन है इतनी वो अट्रैक्शन कभी भी नहीं थी। यानी आपके साथ जो मोहब्बत है, आपके साथ जो अट्रैक्शन है, आपके साथ जो प्यार है, वो कहता है कि इतना प्यार मुझे पहले, उससे पहले जो है वो कभी भी नहीं हुआ था। यानी उसके कहने का ये मकसद है कि ये वाला जो है वो पहले वाली जो सिचुएशन थी या वो जो पहले वाला था वो जस्ट फॉर्मेलिटी थी। तो वो अट्रैक्शन, वो कहता है अगर पॉसिबल भी थी, अगर वो अट्रैक्शन थी भी, तो वो इतनी शिद्दत के साथ, इतनी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग नहीं थी जितनी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड इसके साथ है, अपनी बिलोवेड के साथ है। यानी वो अपनी बिलोवेड को बेसिकली इस पोएम में बताना चाहता है कि मैं आपसे मिलने से पहले भी आपसे ही मोहब्बत करता था, आपको ही तलाश कर रहा था, आप जैसी लड़की के ही मैं तलाश में था, ख्याल में था। तो मुझे अफसोस है, मुझे दुख है कि आप मुझे लेट मिली, लेकिन वो कहता है कि मुझे आप जितनी कशिश पहले कभी भी किसी भी लड़की में नहीं हुई। इससे अगली बात वो ये करता है, वो आप अपनी महबूबा को ऑफ़र करता है, कहता है कि हम ऐसा करते हैं कि हम दोनों मिलके एक ऐसी दुनिया बसाते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ प्यार होगा, मोहब्बत होगी, सुकून होगा, पीस होगा।
یعنی وہ اس کو آفر کر رہا ہے کہ ہم مل کے ایک ایسی دنیا بنا لیتے ہیں، ہم مل کے ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں کہ جہاں پہ ہم ایک دوسرے سے صرف اور صرف پیار کریں، اس میں کہیں پہ نفرت نہ ہو، اس میں کہیں پہ تفاوت نہ ہو، اس میں کہیں پہ انا نہ ہو، ایگو نہ ہو۔ تو وہ بیسیکلی اپنے محبوب کو ایک امیجنری دنیا کی طرف لے جانا چاہتا ہے کہ ہم ایک ایسی دنیا میں، یعنی فیوچر پلاننگ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، کہ ہم ایسے اس انداز سے رہیں کہ کہیں پہ بھی ہماری فیوچر پلاننگ میں کہیں پہ بھی نفرت کا کوئی ایلیمنٹ نہ ہو، نفرت کو کوئی گنجائش ہی نہ ملے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ بالکل محبت برے جذبے کے ساتھ رہیں، اور باقی سارے نظارے، باقی سارے سینز، باقی ساری چیزیں ہمارے سامنے بے وقت ہوں، ہم کسی چیز کو امپورٹنس ہی نہ دیں، ہم ساری چیزوں کو اگنور کرتے ہوئے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اتنے مصروف رہیں، اتنے محبت میں مگن رہیں کہ ہمیں باقی جو چیزیں ہیں ساری کہ وہ ساری کی ساری ہمیں میٹر ہی نہ کریں، ان کی ہمارے سامنے کوئی امپورٹنس، کوئی ایسا جو ہے نا وہ نہ ہو۔ وہ کہتا ہے کہ جو پیار کی دنیا ہے، جو محبت کی دنیا ہے، وہ چاہے چھوٹی سی ہوتی ہے، دو لوگوں کے درمیان ہوتی ہے، وہ کہتا ہے لیکن اس دنیا میں جو سکون ہوتا ہے، جو کمفرٹ ہوتی ہے، وہ ساری اتنی وسیع دنیا سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ تو بیسیکلی وہ محبت کی امپورٹنس کے بارے میں اس پوئم میں اظہار خیال کر رہا ہے کہ محبت جو ہے وہ کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے، کہ محبت اگر ہے تو آپ کی جو لائف ہے وہ کمفرٹیبل ہے، اس میں سکون ہے، اس میں پیس ہے۔ لیکن اگر آپ کی لائف میں محبت نہیں ہے تو آپ کی لائف میں کمفرٹ نہیں ہوتی، آپ کی لائف اس اینگل سے پرسکون میں نہیں ہوتی جتنی محبت والوں کی زندگی ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرتے ہیں، کہتا ہے ان کی محبت یکساں ہوتی ہے، برابر ہوتی ہے، ایک جتنی ہوتی ہے، اور وہ ایک ساتھ ہی اس دنیا سے روانہ ہوتے ہیں، اس دنیا سے جاتے ہیں۔ تو کہتا ہے ان کی محبت ہمیشہ یاد رکھی جاتی ہے، کبھی بھی لوگ ان کو بھلا نہیں پاتے، ان کی محبت کو نہیں بھلا پاتے۔ تو بیسیکلی جو محبت کی امپورٹنس ہے، محبت کی جو ویلیو ہے، اس کے اوپر بات کرتا ہے۔ وہ اپنی محبوبہ کو پہلے تو اپنے بچپن کے بارے میں بتاتا ہے کہ اگر ہم نہیں بھی ملے تھے تو لیکن مجھے پھر بھی اس ٹائم پیریڈ میں بھی محبت آپ سے ہی تھی، کیونکہ میں ایسی لڑکی کی تلاش میں ہی تھا جیسی کہ آپ تھیں۔ پھر دکھ کا بھی اظہار کرتا ہے کہ ہم اتنا لیٹ کیوں ملے، ہمیں جلدی مل جانا چاہیے تھا، ہمیں بہت جلدی ایک دوسرے کے سامنے ہونا چاہیے تھا، ایک دوسرے کے پاس ہونا چاہیے تھا۔ اس کے بعد وہ محبوبہ کو آفر کر رہا ہے کہ ایک نئی دنیا بساتے ہیں، پیار بھری، محبت بھری، جس میں پیار ہی پیار ہو، جس میں محبت ہی محبت ہو، جس میں نفرت نہ ہو، انا نہ ہو، ہٹ درمی نہ ہو، سکون ہو، کمفرٹ ہو۔ تو یہ بیسیکلی جو گڈ مارو پوئم ہے جان ڈن کی، اس کا ایک شارٹ سا اوور ویو تھا۔ امید ہے کہ آپ کو اس اوور ویو سے پوئم کی کوئی تھوڑی بہت ہونا سٹارٹ ہو جائے گی۔ اگر آپ اس پوئم کی پوری ٹیکسٹ ایکسپلینیشن دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو میرے چینل پہ مل جائے گی، تو آپ میرے چینل پہ جا کے ایکسپلینیشن کو بھی، اس پوئم کی جو ایکسپلینیشن ہے اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو وہاں پہ لائن بائی لائن اردو ترجمہ وہاں پہ موجود ہوگا، اس کو ساتھ میں ایکسپلین کیا گیا ہوگا، تو آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نیو کمر ہیں اور آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ اس کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو نوٹیفیکیشن بھی ملتے رہیں تو آپ میں ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔